बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रज़ा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप चाहें तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि हमारी पहुंच आप तक आसानी से होती रहे और जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो भी आप तक आसानी से पहुंच सके। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि जुमे के रोज़ पेशावर में एक मस्जिद पर हमला किया गया जिसमें 63 से ज़ायद अफराद को शहीद कर दिया गया जो जुमे की नमाज पढ़ने के लिए आए थे, और 200 से ज़ायद अफराद उस हमले में ज़ख्मी हुए, वो भी जो जुमे की नमाज अदा करने आए थे। नाज़रीन, उसके अगले ही रोज़ हफ्ते के दिन पेशावर में ही एक अहमदिया क्लिनिक पर हमला होता है जिसमें अहमदिया क्लिनिक में 2 बुर्का पोश अफराद नौजवान दाखिल होते हैं और उस वक्त आके वो हमला करते हैं। जो उस वक्त उस क्लिनिक में 2 नौजवान मौजूद थे जो काम कर रहे थे, जो वॉलंटियर थे या काम करने वाले थे, तो उन दोनों के ऊपर उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग कर दी और जिनमें से एक मौका पर ही शहीद हो गया और दूसरा बच गया। लेकिन हमला आवरों का ख्याल था कि ये दोनों अहमदी हैं। उनका ख्याल था कि ये जो दो लोग काम कर रहे हैं ये अहमदी हैं, लेकिन वो अहमदी नहीं थे। क्लिनिक जो था वो अहमदियों का था, लेकिन उस वक्त वो जो डॉक्टर साहब थे वो मौजूद नहीं थे। तो उस हमले में वो 2 नौजवानों को टारगेट किया गया जो उस वक्त वहां पे मौजूद थे। ये क्लिनिक डॉक्टर मंसूर अहमद साहब का है। इनके क्लिनिक पर इससे पहले भी 3 हमले हो चुके हैं और ये चौथा हमला था जो इस हफ्ते के रोज किया गया। नाज़रीन, आज हम कोशिश करेंगे कि इन वाकयात के पीछे है कौन, ये वाकयात कौन करवाता है। मेरे कुछ सवाल होंगे, इनको गौर से सुनिएगा और अपनी राय कायम कीजिएगा। मेरी गुजारिश होगी कि आप इन सवालात की कड़ियां मिलाइएगा और आप आराम से समझ सकेंगे कि इन साजिशों के पीछे कौन है, मुल्क को अदम इस्तेहकाम की तरफ कौन धकेलना चाहता है, इस काम के पीछे है कौन। आज हम इस पे कोशिश करेंगे कुछ बात कर सकें। इन कार्रवाई के पीछे कौन सा मकबा फिक्र, जी हाँ नाज़रीन, कौन सा मकबा फिक्र है जो इन कार्रवाइयों के पीछे है, जो दूसरे मकबा फिक्र के लोगों को काफिर करार देता है और उनके नजदीक काफिर को कत्ल करना सवाब समझा जाता है, कत्ल करने वाला सीधा जन्नत में जाता है। कौन सी जमात का सरबराह मखसूस ज़हनियत का मालिक है जिसने कहा था कि अगले 48 घंटे बहुत अहम है। यह ऐलान बज़ाहिर सियासी था, लेकिन सियासी मोमेंट तो देखने को नहीं मिली। लेकिन मस्जिद पर हमला और क्लिनिक पर हमला हो गया जो आपने सबने देखा। फैज का मिसरा हम पढ़ते थे और सोचते थे कि खून के धब्बे कैसे होंगे, कैसे लगे होंगे, कैसे जिद्दी होंगे कि उन्हें धोने को बरसातें दरकार होंगी। धब्बे जितने भी गहरे हों, बरसातें उन्हें कुछ हद तक तो धो सकती हैं, कुछ रंग हल्के तो कर सकती हैं, लेकिन उनको बिल्कुल खत्म नहीं कर सकती। 1971 और 1947 उसके खून के धब्बे भी बहुत गहरे थे। गजब की कहानियां हैं जो धब्बों में भी छुपी हुई हैं, अजीब। लेकिन उस वक्त शायद धब्बे नहीं थे बल्कि खून के दरिया थे। लेकिन बताया गया कि जालिमों ने काट डाला। पूरी ट्रेन वहां से यहां कटी हुई आती थी। याद रहे, वहां से यहां के दूसरी तरफ जालिम थे और इस तरफ मजलूम थे। खून की इन खूनी कहानियों की कसक आज भी बहुत से दिलों में जिंदा है। तारीख, किताबें, बल्कि अब तो बहुत सी आंखों देखने वालों के इंटरव्यू भी इंटरनेट पर आपको मिल जाएंगे। ऐसे वाकयात के जैसे कोई हॉलीवुड की फिल्म की कहानी चल रही हो। ऐसी फिल्म को देखते वक्त पता होता है कि हो सकता है ये सब कुछ जाली हो, फिर भी रोंगटे खड़े हो जाते थे। लेकिन क्या करे कोई कि ये फिल्म नहीं, हकीकत थी, तल्ख हकीकत, सुर्ख खून से लिखी हुई हकीकत। लाहौर में साकिब ज़ेरवी साहब मशहूर शायर हुए थे। लाहौर के नाम से एक हफ्त रोजा अखबार भी निकालते थे। उन्हें मीर जाफर खान जमाली साहब ने कुछ और लोगों के साथ बलोचिस्तान में मदऊ किया था। बलोच रिवायत के मुताबिक गोश्त से खूब मेहमान नवाजी की जाती है। साकिब ज़ेरवी साहब उस तकरीब के शुरू होते ही उठकर
اپنے کمرے میں چلے گئے۔ بلوچ سردار کو اس وقت برا لگا۔ وہ ثاقب ضیروی صاحب کے پاس پہنچے اور انہیں باور کرایا کہ آپ نے اس انداز میں میزبان کی بے عزتی کی ہے، اور یہ فعل بلوچ روایت میں بہت برا سمجھا جاتا ہے کہ مہمان اٹھ کر چلا جائے۔ ثاقب ضیروی صاحب نے اپنا نفسیاتی مسئلہ بتایا کہ قصبے سے میں نے اپنے خاندان کے 2 درجن لوگوں کے ہمراہ ہجرت کی تھی اور نئی آزاد مملکت تک پہنچ پایا تھا۔ راستے میں جو کشت و خون کے ایک بچے نے دیکھا، اس کے دھبے آنکھوں اور دماغ سے چپک چکے جو دھلتے ہی نہیں۔ اس طرح کی تقریب میں اس خون کی چپچچاہٹ مسئلہ بن جاتی ہے۔ میر جعفر خان جمالی نے تو ثاقب ضیروی صاحب کو بھائی بنا لیا ہوا تھا، لیکن خون کے دھبے ایسے ہزاروں لاکھوں ثاقبوں کے ذہن و دل میں سما گئے تھے۔ وقت کا پہیہ گھوما، کچھ یادیں محو ہونے لگیں تو 65 اور 71 بھی آیا۔ خون بھی بہا، گودیں بھی جڑیں، سہاگ بھی چلیں۔ اس میں تو مکار دشمن کی سازشیں تھیں، رات کے اندھیرے میں بزدل دشمن کے حملے تھے، اور ہم دانت کھٹے کرتے رہے، خون کے دھبوں پر تقریریں اور تحریریں بچھا کر آنکھوں سے اوجھل بھی کرتے رہے۔ لیکن یہ ہماری پیدائش سے پہلے کے واقعات ہیں۔ کئی سارے واقعات ایسے ہیں جو ہماری پیدائش سے پہلے کے ہیں۔ سو مطالعہ پاکستان اور بزرگوں کے بھروسہ کرنا پڑا، لیکن ضیاء دور سے اب تک کے سانحے تو ہزاروں اور ثاقب ضیروی صاحب پیدا کر چکے ہیں۔ کس جگہ پر کشت و خون کے بازار نہیں دیکھے۔ سنی مسجدیں، شیعہ امام بارگاہیں، احمدیہ مساجد، احمدیہ عبادت گاہیں، مسیحی چرچ، ڈاکٹرز کے کلینک، پروفیسروں کے ڈرائنگ روم، اسلام آباد کے اوجڑی کیمپ اور پنج تارہ ہوٹل، کراچی کے بوری بند لاشیں، لاہور کے داتا دربار، واگا پریڈ گراؤنڈ، وزیر اعظموں کے لہو قافلے، صدروں کی ٹائروں کے بغیر گاڑیاں، کبھی بلوچ تو کبھی ایف سی، کبھی مہاجر تو کبھی رینجرز، پولیس کے ٹریننگ سینٹر، آرمی کے پبلک سکول، کرکٹ ٹیموں پر حملے، جامعات، ISI کے دفاتر، جیش، لشکر سپاہ، تحریکیں، حزب لسانیت، فرقہ پرستی، سیاسی مخالفتوں سے لہو پاکستان، بچوں، بوڑھوں، عورتوں، جوانوں کے سرخ خون میں خود کفیل پاکستان۔ پاکستان نوحہ کنا ہے کہ میرے شہر جلتے اور میرے لوگ مرتے، جسم کا آنکھ بند کر کے تصور کریں۔ مسلسل خون، رشتے، ادھڑے پھٹے وجود کی تصویر سامنے آئے گی۔ اب خون کے دھبے رہے نہیں جو برساتوں سے دھلتے ہوں، خون جمنے نہیں پاتا اور نہ ہی نیلا پڑتا ہے کہ مسلسل تازہ لال خون دریا کی مانند بہتا جاتا ہے، اور دریاؤں کا برساتیں کیا بگاڑ لیتی ہیں۔ انسان ان کے رخ موڑنے کی طاقت بھی رکھتا ہے اور بند باندھنے کی بھی، لیکن انسان ان دریاؤں کی آبیاری تو عفیت کرتے ہیں، ان کی روانی میں فرق نہ آنے پائے اس کا خیال بھی رکھتے ہیں۔ جتنا یہ خون ٹھاٹھے مارے، یہ کہے لگاتے ہیں۔ دریا کو مزید خون کی فراہمی کے لیے ہوئے دھماکے کا سن کر کن کی عبادت گاہ کا پہلا سوال کرتے ہیں۔ پہلا سوال کرتے ہیں کہ کن کی عبادت گاہ؟ جہنم رسید کر کے جنت کے دعوے دار بنتے ہیں اور ٹھکانے لگا کر اپنے آپ کو محب وطن کہلاتے۔ 2 دن پہلے کی خبر کہ پشاور مسجد نہیں امام باڑے میں دھماکہ ہوا تھا، جہاں خون رواں تھا، جہاں دھبوں کا سوال نہیں، جہاں برساتوں کا زور نہیں، لاکھوں کروڑوں ثاقب ضیروی نفسیاتی الجھنوں کا شکار ہو چکے ہیں۔ اب محفل سے اٹھتے نہیں بلکہ گوشت کھاتے ہوئے دریا کی روانی پر تبصرہ کرتے اور پوچھتے ہیں کہ سکور کتنا ہوا۔ اب تو یہ باتیں ہوتی ہیں، ایک طرف دھماکہ ہو، دوسری طرف لوگ میچ دیکھ رہے ہوں گے اور ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے کہ سکور کتنا ہوا۔ کسی کو کچھ
فرق ہی نہیں۔ ناظرین اگر آپ اس ویڈیو کے ساتھ اتفاق کرتے ہوں تو لازماً اس کو شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور اپنے کمنٹ سے آگاہ کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔